अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हैं भाई जनाब? ठीक है भाई जनाब, अभी आपको देखा जा रहा है, ये मेरा टीवी के प्रोग्राम मैं अवाम हूँ। आज हम आपके पास आए हैं अल फैसल मार्केट रावलपिंडी में। तो अवाम कौन सी है जिसके बारे में इमरान खान साहब कहते हैं मैं अवाम का बहुत सोच रहा हूँ? हमें पुराना पाकिस्तान, नया हमें नहीं चाहिए भाई। जो उसने वादे किए थे, मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा, वो कहाँ गए? अल्लाह रसूल का वादा है, हमें पुराना पाकिस्तान चाहिए, नया नहीं चाहिए। तो अच्छा, गरीब के लिए उसने काम किया है और अब भी आएगा, इंशाल्लाह आएगा, वो गरीब के लिए ही काम करेगा। लेकिन कैसे आएगा? वो तो इलाज करवाने के लिए गए हैं, तो अभी तक पता ही नहीं है नाज़रीन के वो कहाँ पे है। सर आएंगे, अभी तो देखें, भाई भी चला गया, अब उसकी बेटी भी मरियम नवाज भी कह रही है कि मुझे भी छोड़े, मैं भी जाऊँ, मैं अबू को लेकर आती हूँ, चाचा को लेकर आती हूँ। ये तो कोई बात नहीं, वो चली तो नहीं गई। जब तक हमारी अदालतें उसको जाने की इजाज़त नहीं देंगी तो वो तो नहीं जाएगी। हमारी अदालतें उसको इजाज़त देंगी तो मोस्ट वेलकम, उसको जाना चाहिए। क्या उसका भाव वहाँ पर बीमार है? उसकी वालदा पहले मर रही थी तो इन्होंने सियासत उस पर की नहीं थी? नहीं की। अभी भी वो बेचारा बीमार है, इसके ऊपर सियासत कर रहे हैं। अच्छा नहीं नहीं, उसको सच्ची बात का जवाब देना। हमारी अदालतें इजाजत देंगी, वो छोड़ दे, हमारी अदालतें इजाजत देंगी, छोटी सी बात, हमारी अदालतें इजाजत देंगी तो उसको जाना चाहिए, अदरवाइज नहीं जा सकती। कैसे जाएगी? बिल्कुल ठीक है, आप नवाज शरीफ गंडा कर रहे हैं। नहीं मैं नहीं कर रहा, मैं सच्ची बात दिखा रहा हूं। मीडिया सच्ची बात देख रही है, आप बात सुन रही है, मीडिया प्रोपेगेंडा कर रही है, प्रोपेगेंडा नहीं कर रही। क्यों कह रहे हैं? वो जा रही है, वो जाना चाह, बात यह है कि जब नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में थे उनकी हालत बहुत खराब थी, किसी से मिल भी नहीं पाते थे, खाना भी ठीक से नहीं खा पाते थे। लेकिन जब से वो लंदन गए हैं जनाब, वो खा भी रहे हैं, लोगों के साथ मीटिंगें भी होती हैं, बातचीत भी होती है, सब कुछ हो रहा है, तो फिर इसका मतलब है कि वो लंदन जाना चाहते थे और कुछ नहीं था। लेकिन जब वो पाकिस्तान थे, हर बंदा, हर मीडिया का बंदा, हर सियासतदान, हर बंदे उससे मिलकर उसका पता चल जाता था वो ठीक है, बीमार है, नहीं है। हत्ता के इमरान खान साहब ने अपने ही डॉक्टर भेजे थे, उन्होंने ही कहा था हाँ नहीं ये बीमार है, इसको बाहर जाना चाहिए। अब वो बाहर चला गया। आप पाकिस्तान में हैं, मैं पाकिस्तान में, मुझे क्या पता है नवाज शरीफ का क्या हाल है वहाँ पर? हम तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ तनकीद उसके ऊपर कर सकते हैं। आपने भी बात किया, वो बाहर गए हैं तो वो बीमार नहीं है, आपको क्या पता? आप जाए इंग्लैंड भाई, आप वीडियो देखते हैं, मीडिया सारा कुछ दिखा रहा है, सब कुछ दिखा रहा है, जिस जिस से वीडियो हो रही है, जो जो मिलते हैं, ठीक है, असाबदार साहब भी मिलते हैं, हर दुनिया का बंदा उन्हें मिल रहा है। लेकिन आप कैसे कह सकते हैं कि वो तबीयत ठीक है? पहले बेड से जनाब बेड रेस्ट था उनके लिए, ठीक है, तो अब बेड रेस्ट नहीं है, वो घूम फिर भी रही है, सबसे बातें भी कर रहे हैं, अच्छे अच्छे खाने भी खा रहे हैं भाई। नहीं सर, दोनों मिलकर आप फिर ये गलत बात कर रहे हैं, वो खाने खा रहे हैं। आप मुझे एक क्लिप बता दे क्या नवाज शरीफ ने नवाला मुंह में डाला हो? आप उसके गरीब को देखो यार, अल्लाह का वास्ता गरीब को देखो, नीचे देखो, ऊपर ना देखो, नीचे देखो। अरे भाई सारा कुछ ठीक चल रहा है, अभी आपका कर्जा इतना था, आप कर्जा कितना था हमारे ऊपर? तो अब कितना है? चलिए ये बता दें, पहले कितना था, आप कितना है? अब तो भाई डबल हो गया है। उसने नवाज शरीफ ने तो काम चार किए हैं, कुछ नजर आते हैं, उसने कर्जा लेकर कुछ लगाया है, ये तो नजर आता है। इसने तो भाई 5 साल जितना उसने लिए, इसने तो 1.5 साल में ले लिया है। और किया क्या है? एक ईंट लगाई है पाकिस्तान में, एक ईंट लगाई है तो सर बताए ना, कोई वो बताए आप भाई। मुझे आप सिर्फ इतना बता दें कि जो कर्जा लिया गया, आपको पता है कि आपका सूद जा रहा है? चले ओके ठीक है, मैं मैं आपकी बात मान ली, सूद जा रहा है, मुझे ये बताएं सूद जा रहा है तो उसको कर्जे को नीचे होना चाहिए या ऊपर होना चाहिए? उल्टा कर्जा तो बिल्डअप हो गया, डबल कर्जा होता जा रहा है, खुदा के लिए कहाँ जा रहा है पैसा? जरा मैं तो कहता हूँ हमारी जो एजेंसी है उनको भी इसको देखना चाहिए, ये कर्जा जा कहाँ रहा है भाई? देखिए कहीं घर तो नहीं जा रहा, किसी के घर नहीं जा रहा, वो तो 2 लाख ले रहे हैं, वो उनका मुजारा भी नहीं हो रहा। मेरी बात सुने, आप अपनी बात करें, हमारी भी सुन लें। बोसी वो चोर, वो डाकू, बिल्कुल सब कुछ ही कहते हैं, ऐसे ही कहते हैं, बिल्कुल ठीक है भाई।
اس نے آپ کی بجلی سیدھی کی صحیح کی نہیں؟ بجلی تو پی ٹی آئی میں ہوئی. آپ کیسی بات کر رہے ہیں؟ جیسے ہی وہ آئے انہوں نے آتے ہی بیان دیا تھا کہ ہماری پی ٹی آئی نے جناب بجلی درست کی ہے, جو لوڈ شیڈنگ تھی وہ ختم ہو گئی ہے. مجھے لگتا ہے آپ کا چینل جو چل رہا ہے نا وہ کچھ آپ کو سپورٹ کر رہا ہے. کون سی بھائی کون سی اس نے بجلی سیدھی کی؟ ایک میگا واٹ مجھے آپ مجھے بتا دیں چلے, اس نے ایک میگا واٹ بجلی لگائی ہو, ایک میگا واٹ. وہ تو چور جو ان سے تھے نا انہوں نے تو 12,000-16,000 میگا واٹ پاکستان کو بجلی دے کر گئے ہیں. وہ خدا کا واسطہ ہے, یہ دیکھو پیسہ کدھر جا رہا ہے, قرضہ کدھر جا رہا ہے. اللہ کا واسطہ ہے, اس کو ہمارے سے جان چھڑاؤ. کیسے جان چھڑے گی؟ آپ لوگوں نے خود ہی ووٹ دیا. اچھا ناظرین وہ کیسے آئے ہیں مجھے یہ بتائیں آپ کے, وہ کیسے آیا ہے؟ عمران خان جو ہے وہ ووٹ لے کر آئے ہیں. ووٹ میں نے دیا ہے, ووٹ سب نے دی ہے. کس کس لوگ نے ووٹ نہیں دیا؟ وہ آ گیا ہے تو یہ عوام جو کہہ رہی ہے کیا کہہ رہی ہے؟ عمران خان صاحب آپ بھی ان کی باتیں سنیں, جو ان کے اختلافات ہیں وہ بھی دور ہوں گے, وہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں. شکر یہ واحد ایک چینل ہے جس میں کٹنگ صحیح بات ہے. چلے آپ کی بات پہنچ جائے گی سر. میرا چینل یہ میرا چینل جو ہے یہ میرے ٹی وی کے ذریعے جناب میں عوام ہوں شو جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں. بھائی نے بہت ساری تنقید کی ہے اس حکومت پہ, بہت ساری باتیں کی ہیں, اور ہم چاہیں گے کہ ان باتوں کا جواب عمران خان صاحب اس عوام کو ضرور دیں, اور جو بہتر نہیں کر رہے انہیں چاہیے کہ اس کام کو بہتر کرنا, عوام کو خوش کریں. جنہوں نے ووٹ دیا ہے کم سے کم ان کو تو خوش کریں, وہ خوش ہوں گے تو آپ کی حکومت بھی خوش ہے. عوام اگر خوش نہیں ہے تو پھر حکومت کیسے چلے گی؟ عمران خان صاحب جس میں کٹنگ نہیں ہوگی یہ چلے گا پورا, ٹھیک ہے؟ آپ کوئی ایسا میسج دیں یا میسج دینا چاہتے ہیں عمران خان صاحب؟ شکر ہے, شکر الحمدللہ کم سے کم ہم نے ووٹ اس کو نہیں دیا, لیکن جس نے دیا ہے ابھی آپ چلیں میرے ساتھ مارکیٹ میں چلیں, جس نے دیا ہے وہ ابھی ہاتھ جوڑ ہے, وہ بھی کہہ رہا خدا کے لیے یار ہم نے کون سی غلطی کر لی ہے, ہم سے کون سی غلطی. اچھا ہاں ابھی آپ میری بات سر نہیں کر, آپ آٹھا لے رہے ہیں, چینی لے رہے ہیں, گھی لے رہے ہیں, آپ مجھے یہ بتانا سب کچھ کھایا جا رہا ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ ایک ٹائم کا انہوں نے نہ کھایا. ون سائیڈڈ کیا مطلب؟ آپ بات تو سنیں نا, کام تو چل رہا ہے. ابھی آپ آئے تھے میرے پاس, آئے تھے نا, تو میں کیا کر رہا تھا؟ آپ اپنا حساب کتاب کر رہے ہیں؟ بھائی صاحب ہی کر رہا تھا, کہاں سے 4 آنے آئیں گے, کہاں سے 10 روپے آئیں گے. اور بھائی اب ایسا کام ہو گیا ہے, آج سے 2-3 سال پہلے یہ کام نہیں تھا, 4 آنے کہاں سے آئیں گے, 10 روپے کہاں سے آئیں گے. اور خدا میں پھر دوبارہ کہہ رہا مجھے شرم آ رہی ہے آپ کے آگے ہاتھ جوڑتے ہوئے. خدا کا واسطہ اس سے ماری جان, اللہ رسول کا واسطہ اس سے ماری جان. ناظرین ایسی بات نہیں ہے, یہ بس کچھ لوگ جو ہیں دل برداشتہ ہو گئے سر. سوری کچھ لوگ نہیں, میں آج کی ڈیٹ میں کہتا ہوں, آج کے دن میں کہتا ہوں 80% لوگ اس سے تنگ ہیں, 20% وہ ہیں جو اس کے دائیں بائیں ہیں. میں تو دائیں بائیں نہیں ہوں سر, میں تو آپ کو پہلے بھی میں نے آپ کو کہا میں بھی ہو سکتا ہے وہ آپ کو چینل کے لیے کچھ دیتے ہیں. نہیں مجھے ایسا کچھ بھی نہیں دیتے, کیونکہ یہ میرا ذاتی اپنا چینل ہے, اس میں کچھ نہیں ہے. اس میں صرف یوٹیوب ہے جو مجھے کچھ دے گا, وہ بھی کب دے گا یہ مجھے پتا نہیں ہے. چلے آئے ناظرین ذرا آگے چلتے ہیں. سر بہت تھینک یو سر, بٹ صاحب آپ نے بہت غصے والی باتیں کی ہیں. یہ غصے والی نہیں سر, چلے گی ضرور, یہ آپ کے ساتھ بات ہے. غصے والی نہیں, میں نے حقیقت باتیں کی ہیں. اچھا کوئی میسج دینا چاہتے ہیں کہ کیسے بہتر کر سکتے ہیں عمران خان صاحب؟ آپ کے سوال کے جواب میں کیا مسئلہ؟ میں یہی کہنا چاہتا ہوں اس ملک کی جان چھوڑیں اور نواز شریف کو واپس لے کر آئیں. ملک وہی سنبھال سکتا ہے, ملک وہی چلا سکتا ہے جب بھی وہ آئے.